नाजरीन करام, शैतान इंसान को हर वक्त अपने शिकंजे में लाने की कोशिश करता रहता है। जब शैतान बंदे पर हावी हो जाता है तो इस बंदे के जहन में मुख्तलिफ किस्म के वसवसे पैदा करता है। वो हर तरह से इंसान के दिलो दिमाग में ऐसे ख्यालात पैदा करता है कि इंसान को अल्लाह ताला की राह पर चलने से दूर कर दूं। शैतान इंसान के दिल में कभी ऐसे ख्यालात लाता है कि अल्लाह कौन है, उसको किसने पैदा किया, अल्लाह का वजूद है कि नहीं। कभी इंसान के दिल में नमाज अदा करते हुए मुख्तलिफ ख्यालात आते हैं और कभी बीमारी की हालत में इंसान वसवसे का शिकार होता रहता है। कभी हम अपने रोजमर्रा जिंदगी के कामों से तंग आकर सोचते रहते हैं और कभी गुर्बत की हालत हमको परेशान कर देती है। कभी हमारे मुसलमान भाइयों के साथ ऐसा होता है कि बाजमात नमाज अदा कर रहे होते हैं और नमाजी के दिल में ऐसे ख्यालात आते हैं कि उसको पता ही नहीं चलता कि वो नमाज में क्या पढ़ रहा है। इसी ख्यालात में नमाजी गुम होता है कि इमाम साहेब सलाम फेर देते हैं। इसी तरह हम सोच में पड़ जाते हैं कि हम नमाज, रोजे और हज क्यों अदा करते हैं। सबसे ज्यादा मुश्किलात उन लोगों को पेश आती हैं जिनके जहन में जिनसी वसवसे शैतान डालता है। जब शैतान किसी औरत को आपके लिए इंतहाई हसीन करके आपके दिलो दिमाग पर हावी कर देता है तो फिर इंसान पूरी तरह से शैतान के शिकंजे में चला जाता है। जिनसी ख्वाहिशात पर तमाम बुराइयों की जड़ बन जाती है। इंसानी जहन गंदे ख्यालात का मरकज बनकर रह जाता है। आखिरकार ये सारे ख्यालात हमें क्यों आते हैं? इन ख्यालात के बारे में इस्लाम में क्या हुक्म है कि अगर ये ख्यालात हम पर हावी हो जाएं तो उनका हल किस तरह किया जाए? तो नाज़रीन इकराम, आइए पहले हम अहादीस मुबारका से इन ख्यालात के बारे में जानने की कोशिश करते हैं और आखिर में आपको ये वाकया सुनाएंगे कि जब एक शख्स ने आकर हजरत अली शेर खुदा से बताया कि मेरा जहन गंदे ख्यालात का मरकज बन जाता है। नाज़रीन इकराम, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि सहाबाए कराम में से कुछ लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करने लगे कि हम अपने दिलों में कुछ ख्यालात ऐसे पाते हैं कि हम में कोई उनको बयान नहीं कर सकता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या वाकई तुम इसी तरह पाते हो, यानी गुनाह समझते हो? सहाबाए कराम ने अर्ज किया, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो फिर वाज़िया ईमान है। मुहद्दिसीन इस हदीस की वजाहत कुछ इस तरह करते हैं कि सहाबा के इस जुमला में हम अपने दिलों में कुछ ख्यालात ऐसे पाते हैं कि हम में से कोई उनको बयान नहीं कर सकता का मतलब ये है कि हम अपने दिलों में बुरी चीज पाते हैं। मसलन अल्लाह को किसने पैदा किया और वो कैसा है और किस चीज से है, और इस तरह की और चीजें जिनका बयान करना भी मुश्किल है, इसलिए कि हमें मालूम है कि ये कबीह बातें हैं और इनमें से कोई भी चीज ऐसी नहीं कि हम उस पर एतकाद रखें, बल्कि हम जानते हैं कि अल्लाह कदीम है, अज़ल है, हर चीज का खालिक है, मखलूक नहीं है। तो ऐसे ख्यालात जो हमारे दिल में आते हैं उनका क्या हुक्म है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब दिया कि ये तो सरीह ईमान है, इसलिए तुम इस वसावस को दिल में पाने के बाद झिड़क देते हो और इसको बुरा समझते हो तो ये तुम्हारे ईमान की अलामत है। नाज़रीन किराम, इन ख्यालात और वसवसों से परेशान ना हो और उनका इलाज ये है कि इनकी तरफ बिल्कुल ध्यान ना दिया जाए। बाज़ उलमा ने वसावस में मुब्तला अशखास की तसल्ली और तस्कीन के लिए कहा है कि जिस तरह चोर उस घर में जाता है जहां कुछ मालो मता होता है, इसी तरह जिस दिल में ईमान होता है शैतान वहां आकर वसावस डालता है। बुरे ख्यालात का आना शैतान का एक अमल है। शैतान वसवसों के जरिए इंसान को अपने रब से दूर करने में हमेशा से ही कोशिश में लगा हुआ है और क़यामत तक शैतान इंसानों के दिलों में वसवसे पैदा करता रहेगा। इसकी कोशिश यही होगी कि ये इंसान रहमान को छोड़कर शैतान की बातों को मान ले। हदीस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि खुदा का लाख लाख शुक्र है कि शैतान के जाल को वसवसे की हद तक ही महदूद कर दिया गया है। इससे आगे शैतान को बढ़ने की इजाजत कतई नहीं दी गई। हदीस पाक में है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لوگوں کے دلوں میں وسوسے پیدا ہونے کو درگزر فرما دیا ہے اور انسان کو نیک کام کرنے کی توفیق دی گئی ہے۔ مومن کے دل میں وسوسوں کا پیدا ہونا مومن کو گناہگار نہیں کرتا، بلکہ مومن جو نیک کام کر رہا ہوگا اللہ تعالیٰ مومن کو نیک کام کے بدلے نیکیاں عطا کرے گا۔ جو لوگ ہر وقت خیالات میں گم ہوتے ہیں، ایسے لوگ دوسرے کاموں میں سست روی اختیار کرتے ہیں، وہ ہر وقت وسوسوں میں ہی رہتے ہیں۔ وہ سوتے، اٹھتے، لیٹتے، گھر سے باہر جاتے، گھر میں داخل ہوتے، شریعت کے خلاف وسوسوں میں ہی رہتے ہیں۔ اس طرح شیطان ایسے انسان کو کبھی بھی برے خیالات سے آزاد نہیں ہونے دیتا۔ وہ ہر وقت انسان کو شریعت کے خلاف بھڑکاتا رہتا ہے کہ انسان زیادہ سے زیادہ سوچے اور ہر وقت دماغی تھکاوٹ کا شکار رہے اور اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی فرصت ہی نہ ملے۔ تو ناظرین کرام، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر انسان کے پاس شیطان حاضر ہوتا ہے اور اس کو ان خیالات میں مبتلا کر دیتا ہے کہ انسان کو پیدا کرنے والا کون ہے، زمین کو کس نے پیدا کیا، یہ سارا نظام کون چلا رہا ہے۔ نعوذ باللہ، شیطان انسان کے دل میں یہاں تک خیالات لاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو پیدا کرنے والا کون ہے۔ اگر انسان پر شیطان اتنا حاوی ہو جائے تو اس شخص کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، اے اللہ مجھے شیطان مردود سے چھٹکارا عطا فرما۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ ہمیشہ ایک دوسرے سے پوچھتے رہیں گے یہاں تک کہ یہ کہا جائے گا کہ مخلوق کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ تو جو آدمی اس طرح کا کوئی وسوسہ اپنے دل میں پائے تو وہ کہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا۔ ایک روایت میں یہ اضافہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا۔ یہ بات یاد رکھیے کہ شیطان انسان پر اس وقت بہت زیادہ حاوی ہو جاتا ہے جب ہم اپنے ایمان کا دامن چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اتنا مشغول ہو جائیں کہ شیطان خود بخود ہی بھاگ جائے کہ یہ مومن میرے شکنجے میں آنے والا نہیں ہے۔ ہمیں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنی چاہیے، قرآن پاک کی تلاوت ہر روز کرنی چاہیے، عمرہ، حج، زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے، ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے۔ اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ ہی اس کو کسی نے پیدا کیا ہے، وہ واحد ہے، صرف وہی عبادت کے لائق ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں۔ زندگی اور موت دینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ حرام کمائی سے اجتناب کریں، حرام کی کمائی کھانے سے بھی شیطان انسان پر حاوی ہو جاتا ہے، اس لیے ہمیں حرام کی کمائی سے بچنا چاہیے۔ اگر یہ باتیں ہمارے ذہن میں چھا جائیں تو شیطان کبھی بھی ہمیں شرک جیسے خیالات میں نہیں ڈال سکتا۔ ایک دفعہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے ہر وقت برے برے خیالات آتے رہتے ہیں، میں ان سے کس طرح چھٹکارا پا سکتا ہوں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حرام کی کمائی اور حرام کے کاموں سے ہمیشہ اجتناب کرو، کیونکہ حرام کی کمائی اور حرام کاموں کی وجہ سے بھی انسان کے دل میں برے خیالات آتے رہتے ہیں۔ جب بھی تم حلال کی روزی کھانے کے لیے اپنے دسترخوان پر بیٹھو تو یا غفور، یا اللہ، یا رحمان پڑھ کر پھونک مارو۔ اگر آپ اس عمل کو اپنا لو گے تو تمہیں برے خیالات آنے بند ہو جائیں گے۔ لہٰذا ان وسوسوں کے علاج کے لیے اللہ سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق اور حلال کی روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل سے تمام وسوسوں کو دور فرما دے۔